अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ुहैरी आपके साथ हम हैं जहाँ आज मैं आपके साथ एक कहानी शेयर करूँगी। ये कहानी है हज़रत सुलेमान नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने की। हज़रत सुलेमान नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत सी ताकतें अता फरमाई थी। ताकतों और मौजज़ात में से एक मौजज़ा ये था कि आप हर किसी से उसी की ज़ुबान में गुफ्तगू फरमाते थे। यमन में एक बहुत दौलतमंद आदमी था, उसके पास रुपए पैसे की कमी ना थी। उसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से मुलाकात का शौक़ पैदा हुआ। वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंचा, उनके जाहो जलाल और उनका तरीक़ाकार देखकर हैरान रह गया। उसने देखा कि सुलेमान नबी अलैहिस्सलाम के पास दौलत के अंबार तो मौजूद थे, जिन और इंसान तो उनकी खिदमत में मौजूद ही थे, लेकिन जो चीज़ उसे खूबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बहुत ज़्यादा उसके दिल को भा गई, वो ये थी कि उसने देखा कि सुलेमान नबी हर एक से उसी की ज़ुबान में बात करते हैं। यहाँ पर उसने ये भी देखा कि आप परिंदों से परिंदों की ज़ुबान में, जानवरों से जानवरों की ज़ुबान में बात करते हैं। उसके दिल में एक अजीब ख्वाहिश पैदा हुई और उसने उस ख्वाहिश का इजहार हज़रत सुलेमान नबी से कर दिया। उसने कहा, या सुलेमान, आप ऐसा क्यों नहीं करते कि अपने मौजज़ात से मुझे भी ये वصف, ये खूबी अता फरमा दें कि अपने शहर आया। लेकिन उसने किसी को भी अपने अंदर की इस खूबी के बारे में नहीं बताया। वो खाना खा रहा था, उसका पालतू कुत्ता और मुर्गा आपस में उलझ पड़े। मुर्गे ने बोटी को खाना शुरू किया तो कुत्ता बोला, ये बोटी तुम ना खाओ, मुझे दे दो, मैं गोश्त खाता हूँ, तुम दूसरी चीज़ें खा सकते हो। मुर्गा बोला, घबराओ मत, ये बोटी आज मुझे खाने दो, कल इधर गोश्त ही गोश्त होगा, गोश्त बहुत ज़्यादा होगा, तुम जितना चाहे खाते रहना। कुत्ते ने कहा, मुझे तो यहाँ पर ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही, तुम कैसे कह सकते हो कि कल यहाँ पर दावत होगी। बोला, कल यहाँ पर दावत नहीं होगी, बल्कि आज रात को मालिक की गाय मर जाएगी। जाहिर है जब गाय मर जाएगी तो उसका गोश्त तुम्हारे लिए काफ़ी होगा और तुम काफ़ी दिन तक वो खा सकते हो। मालिक की बातें सारी सुन रहा था। उसने खाना खाया, उठा और खामोशी के साथ जाकर अपनी गाय को बेच दिया। इस तरह वो नुकसान से बच गया और जिसने गाय खरीदी उसके घर जाकर रात को वो गाय मर गई। अब मालिक के दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि देखूं अब कुत्ता और मुर्गा आपस में क्या बात करते हैं। खाने का टाइम हुआ तो उसने अपने पालतू कुत्ते और मुर्गे को भी अपने पास कर लिया और खामोशी से उनकी बातें सुनने लगा। जबकि बज़ाहिर वो खाना खा रहा था, उसने सुना कि कुत्ते ने मुर्गे से शिकवा किया कि तुमने तो कल कहा था कि मालिक की गाय मर जाएगी तो गोश्त ही गोश्त होगा, लेकिन गाय तो नहीं मरी। मुर्गा बोला, कोई बात नहीं, मालिक ने अपनी बला, अपनी मुसीबत टाल देने के लिए उसे बेच दिया था। मालिक तो नुकसान से बच गया और नुकसान अगले का हुआ, लेकिन तुम फिक्र ना करो, आज रात को मालिक का घोड़ा मर जाएगा। जाहिर है जब घोड़ा मरेगा तो फिर तुम देखना कि घर में गोश्त ही गोश्त होगा, तुम जितना चाहे गोश्त खा लेना। मालिक ने ये बात सुनी तो वो अमीर आदमी बहुत परेशान हुआ। वो घोड़ा उसे बहुत महबूब था और उसे बहुत ज़्यादा प्यारा था, उसे अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करता था, लेकिन नुकसान तो उसी का होना था। उसने सोचा, ये मर ही तो जाना है तो क्यों ना मैं इसे भी बेच दूँ। उस दौलतमंद आदमी के घोड़े की बहुत शोहरत थी तो बहुत से लोग उसे ख़रीदना चाहते थे। उसने वो घोड़ा बेच दिया। इस तरह वो अमीर आदमी एक बहुत बड़े नुकसान से बच गया, लेकिन जिसने घोड़ा ख़रीदा था वो घोड़ा उसके यहाँ जाके मर गया। अगले दिन फिर मालिक ने ऐसे ही किया। उस दौलतमंद आदमी ने खाना खाते वक्त अपने पालतू कुत्ते और मुर्गे को भी बुला लिया। वो जानना चाहता था कि अब ये दोनों आपस में क्या बातें करते हैं। फिर ऐसे ही हुआ। कुत्ते ने मुर्गे से कहा, पहले तुमने मुझे गाय का लालच दिया और मालिक ने उसे भी बेच दिया, फिर तुमने मुझे घोड़े का लालच दिया और मालिक ने उसे भी बेच दिया, आप बताओ आप क्या कहते हो। मुर्गे ने कहा, मैं नहीं जानता
کہ مالک کو کس طرح ان کی اموات کا پتہ چل گیا اور اس نے اپنی بلا کو دوسرے کے گلے میں ڈال دیا۔ لیکن آپ فکر نہ کرو، اس گھر میں موت کو ہونا ہی ہونا تھا، لیکن چونکہ مالک نے دونوں دفعہ جانوروں کو بیچ دیا، اب گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ کل مالک خود مر جائے گا، اور جب مالک مرے گا تو پھر اس کی مہمان آئیں گے، مہمانوں کے لیے اچھے اچھے کھانے بنیں گے، گوشت کی دیگیں بنیں گی، تم بے فکر ہو، تم جتنا گوشت کھانا چاہو کھا سکتے ہو۔ امیر آدمی نے جب یہ مکالمہ سنا تو اس کے ہاتھ سے نوالا گر گیا۔ وہ اٹھا اور بھاگا حضرت سلیمان نبی علیہ السلام کے پاس پہنچا اور جا کے آہ و بکا کرنے لگا اور سارا واقعہ سنایا۔ سلیمان نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ جانوروں اور پرندوں کی زبان نہ سیکھو، کہ اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے، لا علمی بھی بہتر ہوتی ہے، لیکن تم نہ مانے۔ بتاؤ اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے ان دنوں میں تمہارے گھر میں موت لکھی تھی، تمہارے گھر میں جانور تھے، تو جانور جو تھے، اگر تمہاری گائے مر جاتی تو تمہاری طرف سے صدقہ پاتا، تمہاری موت ٹل جاتی، تم نے وہ بھی بیچ دی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے گھوڑے کے لیے کہا اور گھوڑے کو بھی تم نے بیچ ڈالا، تم تو نقصان سے بچ گئے، لیکن موت تو بہر صورت تمہارے گھر میں آنی ہی آنی ہے۔ اب تم ایسے کرو کہ جاؤ اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، استغفار کرو اور آخرت کی تیاری کرو۔ وہ آدمی زاروں کی تار رونے لگا اور واہ ویلا مچا دیا۔ اس نے کہا، یا نبی اللہ، آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہوا پر بھی تسلط فرمایا ہے، آپ ایسے کریں، ہوا کو حکم دے کہ وہ مجھے میرے گھر سے اڑا کے دور ہندوستان میں لے جائے۔ ہندوستان میں میرا ایک دوست ہے جس کے ساتھ میرے کاروباری معاملات چلتے ہیں، میں اور وہ ایک دوسرے کے پاس آتے جاتے ہیں۔ آپ ہوا کو حکم دیں کہ وہ مجھے ہندوستان میں میرے دوست کے گھر چھوڑ آئے۔ اس کے بہت زیادہ واویلا کرنے گریا آہذاری پر حضرت سلیمان نبی علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا کہ اس کو کرسی پر بٹھاؤ اور اس کی کرسی کو اڑا کے ہندوستان میں جہاں یہ جانا چاہتا ہے اسے وہاں تک پہنچا دو۔ اس کی کرسی اڑنے لگی اور وہ ہندوستان جا پہنچا۔ کہتے ہیں کہ جب وہ ہندوستان پہنچا اور اس نے ہندوستان کی زمین پر پیر رکھنا چاہا، اسی وقت ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور کہا، واہ میرے اللہ، سبحان ہے تیری قدرت کو، میں بھی حیران تھا کہ اس کی موت تو ہندوستان میں لکھی ہے، رہتا یہ یمن میں ہے، یہ کس طرح یہاں پر آئے گا اور میں اس کی جان کو قبض کروں گا۔ کہتے ہیں کہ وہ جو ہی ہندوستان کی سرزمین پر پہنچا تو موت کے فرشتے نے اس کو آند بوچا اور اس کی روح نکال لی اور اس کی روح قبض کر کے آسمان کی طرف پرواز کر گیا۔ اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے ایک نئی اور مزے کی بات کے ساتھ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔